अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन रात 9 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी सदिस सदारतस मज आज महकमे बिजली हंद जायज़ मीटिंग हुंद सांस कर आमुत यथ मज महकमे बिजली हंदो जिम्मेदारों शिरकत कर। अत मौके पे ये महकम किस कामकारस हवाले कथन दल दिन आव तत लूकन माकूल बिजली फराहम करनस हवाले ते तबादुल ख्याल सपदमुत। ये जन नायब वज़ीर आला मीटिंग मज मौजूद अफसरन वोन तिम गन वंद कालस दौरान बिजली कटवती कम खोत कम करने सवाल संजीदा सपदन युद्ध जन आम लूकन मुश्किल वेतरन पेन। देखिए ओवरऑल ये हमने जो आज यहाँ पावर डिपार्टमेंट की मीटिंग ली और सेक्रेटरी साहब भी उसमें आए थे और उस मीटिंग को ये मीटिंग जो हमने ली कश्मीर के अंदर सेक्रेटरीट के अंदर, इसका मकसद क्योंकि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब की डायरेक्शन के ऊपर ये मीटिंग है और क्योंकि कश्मीर में अब ठंड आ गई है और बर्फ़ का मौसम है, कब बर्फ़ पड़ जाए कोई पता नहीं है, तो लिहाजा मकसद एक ही था इस मीटिंग का कि ओवरऑल देखा जाए कि क्या तैयारियां डिपार्टमेंट ने की हैं और क्या कमियां और खामियां उसमें हैं। तो लिहाजा हमने मीटिंग ली है। कुछ कमियां हैं बीच में अभी भी हैं, हमने उनको कहा है कि स्टॉक बढ़ाने की ज़रूरत है कि कोई पता नहीं बर्फ़ ज़्यादा पड़ेगी। हम ये तो कह सकते हैं क्योंकि लास्ट ईयर बर्फ़ कम पड़ी थी तो वहाँ पे नुकसान कम हुआ, लेकिन इस पर हम ये नहीं लेके चलेंगे कि लास्ट ईयर बर्फ़ कम पड़ी थी तो इस बार बर्फ़ ज़्यादा पड़ेगी, वो चीज़ें नहीं। हम ये ले चलेंगे कि बर्फ़ ज़्यादा पड़ेगी और नुकसान ना हो, क्योंकि लोगों को बिजली चाहिए, बच्चों को पढ़ाई के लिए बिजली चाहिए। तो उस लिहाज से जो एक रिव्यू मीटिंग हमने यहाँ पावर डिपार्टमेंट की ली, उसके लिए उन्होंने जो तैयारियाँ की हमने देखी और जो भी हमने पाया और देखा डिपार्टमेंट तैयार है। क्योंकि इससे थोड़े दिन पहले ही उमर साहब ने पावर डिपार्टमेंट की मीटिंग ली थी और उसमें उन्होंने इनको हिदायतें दी हुई हैं, डायरेक्शंस दी हुई हैं। तो लिहाजा उसी के आगे एक प्रोसेस करते हुए आज मैंने यहाँ कश्मीर के अंदर ली और जो कश्मीर के फील्ड स्टाफ है जो पावर डिपार्टमेंट का, जो सारे मैक्सिमम ऑफिसर जो थे पावर डिपार्टमेंट के, वो वहाँ आए हुए थे और हर डिस्ट्रिक्ट के हर लेवल के, और उनसे बातचीत हुई है और हमने सरकार की तरफ से उनको साफ कह दिया कि लोगों की चुनी हुई सरकार है। इससे पहले क्योंकि सरकार लोगों की चुनी हुई नहीं थी, एलजी सरकार की गवर्नमेंट थी, उसमें बात कुछ और थी, लोगों की इतनी सुनवाई नहीं थी। लेकिन आज लोगों की चुनी हुई सरकार है और इलाके में एमएलए बैठे हुए हैं और जब लोगों की बिजली जाएगी, अनशेड्यूल्ड कर्टेलमेंट होगी, तो एमएलए के पास हल्ला करेंगे और एमएलए को भी बात सुननी पड़ेगी और कुछ लोग हमारे पास भी आएंगे। तो लिहाजा हम नहीं चाहते कि लोगों में एक कराई मचे और हम उनका कोई ऐसा माहौल नहीं देना चाहते और लोगों को दिखाना चाहते हैं। और उमर साहब की डायरेक्शन में हमेशा हमारी यही कोशिश रहेगी कि लोगों को लगे कि हमारी हुई चुनी हुई सरकार हमारी बात सुन रही है और हमारे काम कर रही है। तो लिहाजा आज की जो मीटिंग थी यही थी और काफ़ी सारे इश्यूज़, कम से कम भी 1.5 घंटा मीटिंग चली है और काफ़ी सारे इश्यूज़ इसमें डिस्कस हुए हैं और जो थे वो सेक्रेटरी साहब ने नोट कर ली। और कुछ बातें ऐसी हैं जो ऑनरेबल सीएम साहब को जब मैं वापस अपना दौरा कंक्लूड करूंगा कश्मीर का, मैं जाके जम्मू में, अगर वो कश्मीर में आके तो कश्मीर से उनको पूरी डिटेल में बताऊंगा, अपनी रिपोर्ट सबमिट करूंगा और बताएंगे जहाँ जहाँ खामियाँ हैं, जहाँ ये खुद अपने लेवल पे कर सकते हैं सेक्रेटरी साहब वो करेंगे, जहाँ सरकार की ज़रूरत है वहाँ सरकार अपने फैसले लेगी। लेकिन कश्मीर के लोगों को हम अश्योर करते हैं कि आप और जहाँ जहाँ भी जम्मू कश्मीर के अंदर जिन इलाकों में बर्फ़ पड़ती है, चाहे जम्मू सूबे के अंदर या कश्मीर के अंदर, सारों को अश्योर करते हैं कि हम डिपार्टमेंट को हमने ड्यूटी लगा दी है कि कोई ऐसी परेशानी इस ठंड के मौसम में लोगों को नहीं आनी चाहिए। और सर पानी को लेके भी रिव्यू मीटिंग हुई है सर आपकी? नहीं, पानी की अभी नहीं, पानी की रखी है मैंने, क्योंकि मैं सारे मैक्सिमम डिपार्टमेंटों की आज मैं यहीं हूँ, अभी हफ्ता एक इधर ही हूँ, तो मैं सबकी रिव्यू मीटिंग लूँगा। हर डिपार्टमेंट जो एसेंशियल सर्विसेज हैं तो उनसे हम बात करेंगे। और यह है, मैंने कहा ना कि उमर साहब की ये डायरेक्शन है और उमर साहब कभी भी नहीं चाहेंगे, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब के और कोई भी सरकार का मिनिस्टर या लोग नहीं चाहेंगे, क्योंकि हम लोग वोट लेके आए हैं और लोगों के दुख दर्द में शामिल होना हमारा फर्ज है। तो लिहाजा चाहे पानी हो, चाहे बिजली हो, चाहे वो सड़कें हों, चाहे रोड क्लियरेंस हो, कल क्योंकि मैंने रोड क्लियरेंस की जो डिपार्टमेंट है आरएनबी, उसकी भी रिव्यू मीटिंग रखी हुई है। उसके साथ साथ हमने और भी इशू काफ़ी सारे हैं जो अलग अलग पीएचई का भी रखी है। तो सारी एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान तहत ये तमिलनाडु पे तलब इलमन हुंद ग्रुप जम्मू कशीर हंदिस 5 दोहन हंदिस दौरस पे तलब इलमो तरफ आज एलजी मनोज सिन्हा सहित मुलाकात कोर्मुत। यलजन एलजी मनोज सिन्हान अत मौके पर तलब इलमन मुखातिब सपदित वोन तलब इलम मुल्क मुस्तकबिल तो पन मुस्तकबिल ताबनाक बनाने बापत मरकजी तो रियासती सरकारों तरफ रलित मिलित काम करने।
I am pleased to be with all of you this afternoon. First of all, I would like to thank Ministry of Education for this great initiative of Yuva Sangam aimed at strengthening people-to-people connect among youth across different states and union territories. Jammu Kashmir is paired with Tamil Nadu under this initiative to promote unity in diversity by facilitating meaningful interactions, cultural exchange, and knowledge sharing among youth. When I look at the two regions, I see the inspiring chapters of rich ancient Indian history, contribution of men and women who shaped the destiny of our country. And I must tell you that there is a timeless bond between Tamil Nadu and Jammu Kashmir. I strongly believe that Jammu Kashmir and Tamil Nadu are eternally connected since time immemorial. Friends, I vividly recall my visit to Chennai in January 2023 to attend the Vitasta festival under Azadi Ka Amrit Mahotsav and my interaction with youth at Kala Kshetram Foundation. I find such engagement the most powerful instrument to strengthen our unity. I am truly grateful to Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi ji, who has unlocked the power of diversity with the spirit of oneness. The great Thiruvalluvar had written that learning lacks meanings if learner believes not in him. I see the youth of our country are full of self-confidence today and not scared or afraid of exploring the unknown. The social consciousness of our youth is sharp and they have big dreams, not just for themselves, but for the development of this great nation. This gives me hope that you will not only contribute to the betterment of society, but you will also achieve the self-growth. I am also happy to see that all the modern facilities are being made available to our youth and they are empowered. Youth-specific and youth-related policies and programs have been launched in the last 10 years to create an enabling environment to realize their dreams. Now, our youth have started thinking about the future that they want. They are also working towards constructive change for a prosperous society and nation based on equality and social justice. I hope during your visit to Jammu and Kashmir, you will have multi-dimensional exposure under 5 broad areas as envisaged in the Yuva Sangam initiative. I also hope that in the years to come, more and more such exchange will take place. I invite you all to enjoy our hospitality and enjoy the incredible sights and sounds of Union Territory of Jammu and Kashmir. I wish you all a bright and happy future. Thank you. नाजरीन कोशर खबरनाम जारी ये निमो तिजारती वक्फ
مزید خبرن ہند تفصیل پمبئی کولگامس مز یہ رات شام پت اکس سڑک حادثس دوران ز نوجوان جاں باغ سپد تت کابینہ وزیر سکینہ یتون آز پمبئی علاقہ دورہ کورمت یتھ دوران تمن ہمراہ ضلع ترقیاتی کمشنر کۄلگوم تو انتظامیہ دویم افسر تہ موجود ٲسۍ دورس دوران یہ تمو صورت حال سام ہز تت تمو لواحقین ست تعزیت تہ اظہار کورمت یل زن تمو ٹریفک محکمہ کن ذمہ دارن وون تم گھن سڑک حادثن پہ روٹ لاگنس حوالہ سخت قدم تلن یُتھ زن انسانی زو ضائع سپدن کل یہاں پہ حادثہ ہوا ہے، اس کو انفارچونیٹ ہی کہیں گے کیونکہ میں سمجھتی ہوں یہاں کے لوگ بہت سمجھدار ہیں جنہوں نے کافی مدد کی ایڈمنسٹریشن کی، ان کو نکالنے میں دکھ تو ہیں کہ 2 جانیں جو ہیں وہ ضائع ہو گئی ہیں اور بالکل روڈ سائڈ پہ ہوا یہ ایکسیڈنٹ، جو بھی وجہ تھی اس کو تو دیکھا جائے گا، لیکن فی الحال میں یہی کہوں گی کہ جتنا کنڈیم کیا جائے وہ کم ہے اور میں ان لوگوں کو یقین دلانا چاہتی ہوں کہ انشاءاللہ جو بھی کرنا ہوگا یہاں پہ لائن جو ہے جس کو شفٹ کرنا پڑے گا، ڈی سی صاحب سے بھی میں نے کہہ دیا ہے اور کنسرن جو پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ ہے ان کے ساتھ بیٹھ کے کوئی طریقہ نکالیں تاکہ اس کو کہیں مرکزی کابینہ طرف یہ ون نیشن ون الیکشن کرنس منظوری دن آئی تت کانگریس سینئر لیڈر غلام احمد میرن امہ حوالہ کت کران وونمت مرکزی سرکار طرف پارلیمنٹس مز بل ان پتہ یہ کانگریس پارٹی طرف ات پہ کت کرنے فارمولا لے کر ون نیشن ون الیکشن لے کر فی الحال گورنمنٹ آئی ہے، میرے خیال سے پارلیمنٹ میں آنے دو، وہاں پر ساری پولیٹیکل پارٹیز جن کو تجربہ ہے دیش چلانے کا وہ اپنا ویو رکھیں گے وہاں پر، تو اور جتنی میجارٹی اس بل کو پاس کرنے کے لیے چاہے وہ میجارٹی تو کسی کے پاس ہے ہی نہیں، تو اس لیے ایک نیوز برائے نیوز کے لیے تیار کرنا اور جو اصلی مدعے دیش کے ہیں بے روزگاری کے، مہنگائی کے، اس سے بچنے کے لیے اس طرح کے پروٹیکٹیو میجرز لیے جا رہے ہیں تاکہ دیش کا اٹینشن اس میں جائے، سارے لوگ اس پر چرچا کریں اور اصلی مدعے سے بھٹک جائیں۔ یہ کبھی کبھار ایک پولیٹیکل پارٹی کا اور حکمران کی یہ بھی ایک کوشش ہوتی ہے، میں وہی کہہ رہا ہوں، وہ 6 مہینے کاٹے، سال بھر کاٹے، یوٹیز میں کیا کریں، اسٹیٹوں میں کیا کریں، یہ تو ایک ڈیبیٹ کا پارٹ ہے۔ اس وقت ابھی ان نے پرپوزل لایا ہے اور دیش بالغ ہے اور یہاں بڑے بڑے سیاستدان ہیں جن نے دیش کو سنبھالا ہے، وہ اس پر پہلے بحث ہونے دیجیے اور بحث ہو کے کیا یہ بل پاس ہو پائے گی یا نہیں ہو پائے گی وہ بھی تو دیکھ لیجیے انجام۔ کانگریس نے کلیئر بتایا کہ ابھی ہمیں اس کے انگریڈینٹس ہی نہیں پتا ہے، یہ تو ابھی باہر بن رہی ہے اور کابینہ نے اپنا اپروول دیا ہے، پارلیمنٹ میں آئے گا، پارلیمنٹ میں جب آئے گا سبجیکٹ اور کنٹینٹ اس کا سب پڑھیں گے کہ کیا فارمولا دیا ہے۔ چکراڑا منڈی مز محکمہ کسٹوڈین طرف غیر قانونی طور تعمیر کرنا آمت کی شڑ تو دویم تعمیراتی ڈھانچہ منہدم کرنا آمت یل زن محکمہ کے ذمہ داروں طرف ون آو زس تہ یہ غیر قانونی طور تعمیراتی ڈھانچہ کھڑا کرنے اجازت دن یپر مقامی لوکوں طرف ون آمت انتظامی کے افسروں طرف اجازت دن پتہ یم شڑ تعمیر کرنا آمت تاہم چھ محکمہ کسٹوڈین کے ذمہ داروں طرف لوکن ہز کانٛہہ تہ کتھ بوزنہ آمٕژ۔ یہ ایلیگل کنسٹرکشن کی تھی میں رات کو سنڈے کو اور رات کو وداؤٹ پرمیشن، تو محکمہ نے ہمیں یہاں رکھوالی کے لیے رکھا ہے، ڈپارٹمنٹ کو، انسپیکٹر کو، جہاں ہمارا ڈپٹی کسٹوڈین ہے، تو انہیں وداؤٹ پرمیشن شیڈ جو بنایا تھا اس کو ہم نے آج گورنمنٹ نے، ہمارے ڈپٹی صاحب نے آرڈر دیا تھا اس کو ڈیمالیشن کرو، ہم نے ڈیمالیشن کر دیا۔ ہمارے میجسٹریٹ صاحب، تحصیلدار صاحب بھی ساتھ تھے، SHO منڈی، اس نے فورس بھیجی تھی سارا کام ڈیمالیشن کرنے کے لیے ہم نے کر دیا۔ اور کوئی ایشو ہے تو ڈپارٹمنٹ میں آئیں، اس میں پراپر چینل الاٹمنٹ کے لیے آئیں۔ ہمارا جو پروسیجر ہے رینٹ پر گورنمنٹ اس کا رینٹ لیتی ہے، گورنمنٹ رینٹ پر دیتی ہے، آئیں الاٹمنٹ کرائیں، تو ان کو الاٹمنٹ ہوگی جو بھی ہوگا۔ 1 لاکھ کچھ پراپرٹی ہے، اس کو آئیڈینٹیفائڈ کرنے کے لیے 2 افسر تو نہیں کر سکتے ہیں، اس کے لیے اسٹاف بھی چاہیے نا۔ ایک ڈپٹی فیلڈ انسپیکٹر ہے، وہ 6 تحصیلیں ہیں، کہاں گھومے گا؟ جب تک کمپلین ہمارے پاس آتی ہے تو چھت بنے ہوتے ہیں، تو ہمیں جہاں پتہ چلے گا ہم ڈیمالیشن کریں گے وداؤٹ پرمیشن جو بنائے گا۔ یہ انکروچمنٹ خالی میری نہیں ہے، انلیگل ایٹ لیسٹ کوئی 3 پرسن ہے، 133 134 خسرہ نمبر میں یہ نوٹس ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔
ये नोटिस है डिप्टी कस्टोडियन साहब का 27 तारीख को। फिर खाली सिर्फ मुझ पे इस नोटिस के बिहार पे मैं अपीयर भी हुआ था डिप्टी कस्टोडियन के कोर्ट में। उन्होंने कहा कि आप पे पेनल्टी लगेगी, 2-2.5 मरले आपके पास जगह है तो आपको पेनल्टी 4 लाख रुपए देनी पड़ेगी। तो मैंने कहा आप दे दो मुझे पता था एक्ट में मैक्सिमम पेनल्टी 10,000 है, मिनिमम 500 है। मैंने कहा आप ऑफिशियल अकाउंट दे दो कस्टोडियन डिपार्टमेंट का, और या फिर मेजर हेड को ही दे दो ट्रेजरी का कस्टोडियन डिपार्टमेंट का, मैं उसमें डिपॉजिट करूंगा, मेरे पास पुलिस प्रूफ रहेगा। तो इन्होंने कहा नहीं हम कैश में ही पेनल्टी लेते हैं। हमने पूरा कोऑपरेट किया पुलिस के साथ, नायब तहसीलदार साहब आए थे, हमने कोई लड़ाई झगड़ा नहीं किया। डिप्टी कस्टोडियन के इंस्पेक्टर से ये सवाल किया कि ये क्यों नहीं हटा रहे हो, तो उन्होंने कोई बात का जवाब नहीं दिया और कहा कि ये इलीगल बना हुआ है, इतना बड़ा शेड बना हुआ है, इस पे क्यों आप बात नहीं करना चाह रहे, इस पे क्यों नहीं कार्रवाई कर रहे, क्योंकि उस पार्टी ने। नाजरीन कोशर खबरनाम जारी ये निमो ब्याख तिजारती वक्फ। मजीद खबरन तफसील टाउन हाल त्रालिस में आज गुजर बकरवाल वेलफेयर एसोसिएशन तरफ प्रोग्राम साज करना आमुत यथ मज एसोसिएशन हिंदो जिम्मेदारों अलाव गुजर बकरवाल तबका सद वबस्त लूको शिरकत कर अत मौके पे ये तिमन दरपेश मुश्किलन हवाले कथन दल दिन आव तज जिम्मेदारों तरफ वन आमुत यमन तबकन सद वबस्त लूकन हिंद मुश्किल दूर करने हवाले एसोसिएशन तरफ कोशिश जारी युद्धन तिमन मजीद मुश्किल वेतरिन पेन। और इस प्रोग्राम जो है इसको यहाँ पे नानर से आए हुए हैं, तो हमारे तहसीलदार त्राल इमरान साहब। बहुत बड़ा तीसरा तबका जो है गुजर बकरवाल तबका है पूरे स्टेट में। त्राल के जो बालाई इलाकों तो इसमें काफ़ी तादाद में जो हमारे गुजर बकरवाल लोग रहश पजीर हैं। यहाँ के बहुत सारे मसाइल हैं, मसलन त्राल के मसाइल नहीं, पूरे जम्मू कश्मीर के मसाइल जो हैं रोज़मर्रा के मसाइल वो सबके एक जैसे, लेकिन त्राल के साथ ज़्यादा कुछ नाइंसाफ़ी लग रही है कि आप देखेंगे कि इस दौर में जहाँ हर डिस्ट्रिक्ट में गुजर बकरवाल हॉस्टल हैं, बल्कि कई जगह तहसीलों में भी गुजर बकरवाल हॉस्टल जो वो हैं, लेकिन त्राल में अभी तक एक गुजर बकरवाल हॉस्टल भी नहीं गवर्नमेंट दे पाई। इसके साथ साथ बिजली की बिलें यहाँ पे सबसे पहले तो यहाँ फॉरेस्ट एक्ट का निफाज पूरे जम्मू कश्मीर में 3 साल कबल जो नाफिज करवाया गया है, तो उसके में यहाँ पे मेरे ख्याल में कोई एक केस जो भी सेटल नहीं हुआ। तो बड़े लोगों के इशू हैं, ट्राइबल फॉरेस्ट एक्ट जो है इसको अमली जामा पहनाया जाए, क्योंकि जहाँ गवर्नमेंट दावे कर रही है कि हम फॉरेस्ट एक्ट दे गए लोगों को, मसलन बाई को बाई से टकराया गया है, तो वो कहीं ज़मीनी सतह पे तो नज़र नहीं आ रहा कि अभी फॉरेस्ट एक्ट का निफाज मेरे ख्याल में जैसे हुआ ही नहीं है। कहने में बहुत कुछ है लेकिन त्राल में अभी कुछ भी नहीं हुआ। इसके साथ साथ हॉस्टल की मैं बात कर चुका हूँ, और बिजली की जो बिलें हैं, तो आप देखेंगे कि मज़दूर जो मज़दूरी के लिए जाता है वो दिन में 500 रुपये कमाता है, तो उसकी जो बिजली की बिल है वो 1300 या 1500।
تقیبل درنمبل تو کرانک شیون سوپر کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ مز لوکن صاف چناب چہ ویسے حوالہ کہ یہ پھر حکامن زان دن آئی تاہم چھن آز تام کان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف یہ علاقہ مز صاف چناب فراہم کرنچ مانگ کرنا آئی تت متعلقہ محکم کے ذمہ داروں طرف ون آمت لوکن ہند مشکل دور کرنے حوالہ سنجیدہ قدم تلنے یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پین مطلب ملازم ہیں پی ایچ ای کے، اگر ان سے بھی آپ لوگ بات کرنا چاہتے تو ہم ان سے بھی بات کروائیں گے آپ کو. ان سے بھی پوچھ لیجئے آپ فون پہ ہی کہ ذرا بتائیے ہمیں اس ایریا میں پانی ہے یا نہیں. ان لوگوں نے ہمیں بہت نظر اندازہ کیا ہے. گورنمنٹ سے ہم تو کچھ کہہ نہیں سکتے، ہم اگر کہتے ہیں تو ہم گورنر ایڈمنسٹریشن سے کہتے ہیں. یہ ہماری گزارش ہے اپنے ڈپٹی کمشنر بارہمولہ سے بھی اور اے ڈی سی صاحب سے بھی کہ ہمارا مسئلہ حل ہونا چاہیے. آج ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں، کل کو ہمیں سری نگر جانا پڑے گا. یہ دیکھ لیجئے آپ، میں آپ کو دکھاؤں گا کہ میں نے چیف انجینئر صاحب کو بھی لکھا ہے، لیکن بدقسمتی کے ساتھ ہمیں کہنا پڑتا ہے کہ اس نے اس پہ کوئی غور نہیں کیا. تقیبل ہے، درنمبل سوپور ہے جی. یہاں سے تھوڑی دور پہ سوپور رہتا ہے، سوپور سٹی ہمارے پاس میں بغل میں سمجھو جی. تو جو ایگزٹ کا یہ کام ہے، آج 8 مہینے سے پانی کے پیچھے ترس رہے ہیں. ہم لوگ کو شام کو اگر پانی پہلے ملتا تھا، شام کو موٹر لگا کے ہم پانی چڑھاتے تھے. آج 1 مہینے سے ہم پریشان ہیں. ہم اس لیے نہیں پریشان ہیں، ہم بیٹھے ہیں کہ ہم لوگ کو کچھ مزہ آئے گا میڈیا پہ چڑھنے کے لیے، کچھ شوق سے نہیں چڑھے ہم. آج ہم لوگ بال بچے گھر پہ پریشان ہیں. باتھ روم کی وہ حالت ہے جو اندر جانے سے دل نہیں کرتا. ہم آج گاڑیاں نکالتے، سوپور سے پانی بھر کے لاتے خرید کے، گاڑیوں کو کرایہ دے کے گھر پہ پانی دھوتے. یہ دیکھیں آپ میل کتنا چڑھا ہے. 8 سے 9 بالکل زیرو ہے، زیرو پوسٹ پہ ہے. آج 30 سال سے پائپیں لگی ہوئی ہے، ان کا کوئی نہ ریپیئر ہو رہی ہے نہ کچھ. یہ آدھے ٹائم گئی سفر کران آب خاطر ایکچولی یتھ لائن تہ صحیح کہین. ات پتمو 3 ؤری پہ لٲن چلان ونکس لٲن تہ گٔمٕژ ڈِفیکٹ، مگر گورمنٹ چھُنہٕ اتھ کانٛہہ مطلب ایکشن کران کینٛہہ ییٚمہِ سۭتۍ اسہِ سہوٗلیت یی ہے. أسۍ چھِ ونکس واریاہ مشکلاتن منٛز. اتھ گٔے پٔتِم 8 رٮ۪تھ سفر کران. being catered through water supply scheme رول شراکوارا، جس کا ہیڈ ہے کلنترا میں. آپ نے دیکھا ہوگا کلنترا میں آج بہت کم پانی ہے ہیڈ پہ. ہم فیو ڈیز بیک میں اور کنسرنڈ ایم ایل اے صاحب جو ہیں، ہم گئے تھے اسٹانس پہ بھی، تو انہوں نے بھی دیکھا وہاں پہ پانی کی کوانٹٹی بہت کم ہے وہاں پہ. تو جس کی وجہ سے پانی سسٹین نہیں کر پا رہا ہے یہاں ٹورڈز ٹیل اینڈس، اور لین پیریڈس میں ان کا پرابلم رہتا ہے. اینڈ تو سیٹ ہم نے ایک اسکیم بنائی ہے نبارڈ میں، جس کا کاسٹ ہے 5 کروڑ روپیز انکلوڈنگ میکینیکل کاسٹ. تو اس کا کام ابھی چل رہا ہے. انٹیک سب بن گیا ہے آلموسٹ، اس کی سلیب ڈلنی ہے. تو اس کے بعد اس کا پائپ لگنا ہے اور فلٹریشن پلانٹ بننا ہے. اس کا فلٹریشن پلانٹ کا ہم نے لے آؤٹ ڈال دیا ہے، اس پہ کام چل رہا ہے. تو میرے خیال سے ان نیکسٹ 4 to 5 months the scheme will be completed and commissioned for the said locality and there will be no. تو ناظرین، اس وقت کوشر خبرنامہ دیو اجازت، خدا سوال.